Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome back our YouTube channel Free Class by Imran Sir, a way of learning. हमारे YouTube चैनल फ्री क्लास बाय इमरान सर में आप सभी का खैर मकदम है। प्यारे बच्चों, आज हम जमात दहुम साइंस एंड टेक्नोलॉजी हिस्सा अव्वल अशकाल व खाकों पर मबनी सवालात के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। शक्ल नंबर 1, दी गई शक्ल का मुशाहिदा कीजिए और इसकी मदद से केपलर के 3 क़वानीन बयान कीजिए। यहाँ पर हमें शक्ल दी गई है, शक्ल को देखना है, शक्ल का मुशाहिदा करना है और मुशाहिदा करके केपलर के जो 3 क़वानीन हैं उसे हमें जवाब में लिखना है। जिसमें पहला है केपलर का पहला क़ानून, सैयारे का मदार बैज़वी होता है, सूरज इस मदार का एक नुक्ते मासिका होता है। केपलर का दूसरा क़ानून, सैयारे को सूरज से जोड़ने वाला ख़त मुस्तकीम एकसा वक्फ़े वक्त में एकसा इलाक़ा तय करता है। केपलर का तीसरा क़ानून, सूरज के अतराफ मदार में गर्दिश करने वाले सैयारे का गर्दिश के लिए दरकार वक्त का मुरब्बा इस सैयारे का सूरज और औसत फासले के मुकब के रास्त नासुब में होता है। इसके बाद हमें जदवल दी गई है। दी गई जदवल किस साइंसदा का कुलिया ज़ाहिर करती है? इस साइंसदा का नाम और इसका कुलिया बयान कीजिए। तो जवाब में हमें इस तरह लिखना है कि दी गई जदवल न्यूलैंड्स के मुसम्मन का कुलिया ज़ाहिर करती है। मौसीक़ी के मुसम्मन की तरह हर 8वां उनसर पहले उनसर से मुशाबा ख़वास रखता है। यह कुलिया न्यूलैंड्स ने बयान किया है। शक्ल नंबर 3, दी गई शक्ल से कीमियाई तामुल की कौन सी किस्म ज़ाहिर हो रही है? इसका नाम लिखिए और अमल की मुतवाज़न कीमियाई मसावात लिखिए। हमें शक्ल दी गई है, शक्ल का मुशाहिदा करना है और शक्ल का मुशाहिदा करके सवाल का जवाब लिखना है। सवाल का जवाब, दी गई शक्ल से तहलील अमल ज़ाहिर होता है। इस अमल की मुतवाज़न कीमियाई मसावात ज़ेल के मुताबिक है। कैल्शियम कार्बोनेट, तीर का निशान CaO जमा कार्बन डाइऑक्साइड। शक्ल नंबर 4, दी गई शक्ल से कीमियाई तामुल की कौन सी किस्म ज़ाहिर हो रही है? इसका नाम लिखिए और चूने के पानी पर होने वाला असर, इसकी वजह बताइए। हमें यहाँ पर 2 इम्तिहानी नलियाँ दी गई है। एक इम्तिहानी नली को हरारत दी जा रही है और दूसरी इम्तिहानी नली में चूने का पानी है। पहली इम्तिहानी नली में जिसे हरारत दी जा रही है इसमें कैल्शियम कार्बोनेट डाला हुआ है। दी गई शक्ल तहलीली अमल को ज़ाहिर करती है। साफ़ चूने का पानी दूधिया हो जाता है क्योंकि कैल्शियम कार्बोनेट को हरारत देने पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस खारिज होती है। इसकी कीमियाई मसावात कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3 तीर का निशान CaO कैल्शियम ऑक्साइड जमा कार्बन डाइऑक्साइड। पाँचवीं शक्ल में हमें खाका दिया गया है। दी गई शक्ल का मुशाहिदा कीजिए और ज़ेल के सवालात के जवाब दीजिए। जिसमें पहला सवाल है, जंग से क्या मुराद है? जब फेरस आयन मुस्बत बरक़ी बार से मुंतक़ल होता है तब इसका तामुल पानी से होता है और बाद में तकसीद का अमल होकर फेरस 3+ आयन बनता है। फेरस 3+ आयन से गैर हलपज़ीर सुर्ख रंग का हाइड्रस ऑक्साइड आबी बनता है जो ऊपरी सतह पर जमा होता है। यही जंग कहलाता है। सवाल नंबर 2, जंग का कीमियाई ज़ाब्ता लिखिए। Fe2O3H2O जंग का कीमियाई ज़ाब्ता है। सवाल नंबर 3, मुस्बत बरक़ी रे पर लोहे की तकसीद का अमल लिखिए। Fe तीर का निशान Fe2+ जमा 2 इलेक्ट्रॉन 2e। सवाल नंबर 4, मनफी बरक़ी रे पर लोहे की तकसीद का अमल लिखिए। O2 जमा 4 हाइड्रोजन 4H जमा 4 इलेक्ट्रॉन 4e तीर का निशान 2H2O। सवाल नंबर 5, ताकुल से क्या मुराद है? फ़िज़ा में मुख्तलिफ अवामिल की वजह से धातों की तकसीद होती है और नतीजतन इनकी झीज होती है। इसे धातों का ताकुल या गलना कहते हैं। शक्ल नंबर 6, हमें यहाँ पर 2 अशकाल दिए गए हैं। सामने दी गई शक्ल का मुशाहिदा कीजिए और ज़ेल के सवालात के जवाब दीजिए। सवाल नंबर 1 है, दी गई शक्ल में बरक़ी रौ का कौन सा असर दिखाया गया है? तो जवाब यूँ है, दी गई शक्ल में
برقی رو کا مقناطیسی اثر دکھایا گیا ہے۔ دوسرا سوال، کیا جب برقی خانے کی تعداد میں اضافہ ہو مقناطیسی سوئی میں زیادہ انحراف ہوتا ہے؟ تیسرا سوال، اگر موصل اور مقناطیسی سوئی کے درمیان فاصلہ بڑھایا جائے تو مقناطیسی میدان میں شدت کا کیا اثر ہوگا؟ اگر موصل اور مقناطیسی سوئی کے درمیان فاصلہ بڑھایا جائے تو مقناطیسی میدان کی شدت کم ہوگی۔ سوال نمبر 4، اس تجربے سے کیا ثابت ہوتا ہے؟ جواب ہے، جب برقی رو کی سمت مقناطیسی میدان کی سمت پر عمود ہو تب یہ قوت سب سے زیادہ ہوتی ہے۔ شکل نمبر 7، سامنے دی گئی شکل کون سے قانون کو ظاہر کرتی ہے؟ جواب ہے، فلیمنگ کا بائیں ہاتھ کا قانون۔ کون سا آلہ اس قانون کے مطابق کام کرتا ہے؟ اس کا جواب ہے برقی موٹر۔ شکل نمبر 8، دیا گیا خاکہ کس آلے کو ظاہر کرتا ہے؟ جواب، برقی جنریٹر۔ اس آلے کی تعریف لکھیے، یعنی کہ ہمیں یہاں پر برقی جنریٹر کی تعریف لکھنا ہے۔ برقی جنریٹر کی تعریف اس طرح ہے، میکانیکی توانائی کو برقی توانائی میں تبدیل کرنے والے آلے کو برقی جنریٹر کہتے ہیں۔ اس کی کتنی اور کون سی قسمیں ہیں؟ برقی جنریٹر کی 2 قسمیں ہیں، متبادل برقی رو کا جنریٹر اور راست برقی رو کا جنریٹر۔ شکل نمبر 8، ترسیم کا مشاہدہ کیجیے اور ذیل کے سوالات کے جوابات دیجیے۔ ہمیں یہاں پر ترسیم دی گئی ہے، اس ترسیم کا مشاہدہ کرنا ہے اور پوچھے گئے سوالات کے جوابات دینا ہے۔ پہلا سوال، دی گئی شکل کس عمل کو ظاہر کرتی ہے؟ نام لکھیے۔ جواب ہے، دی گئی شکل پانی کے خلاف معمول رویے کو ظاہر کرتی ہے۔ کس درجہ حرارت پر یہ عمل واقع ہوتا ہے؟ 4 درجے سیلسیس پر یہ عمل واقع ہوتا ہے۔ کس درجہ حرارت پر پانی کی کثافت کم ہوتی ہے؟ 4 درجہ سیلسیس پر پانی کی کثافت کم ہوتی ہے۔ دی گئی شکل کا نام لکھیے۔ دی گئی شکل کا نام برقی فیوز ہے۔ دی گئی شکل کا نام لکھیے MCB۔ فلیمنگ کے بائیں ہاتھ کے قانون کی شکل کا مشاہدہ کیجیے اور A اور B کی شناخت کیجیے۔ A، مقناطیسی میدان کی سمت، B، موصل میں پیدا ہونے والی برقی رو کی سمت۔ دیا گیا خاکہ کس آلے کا ہے؟ جواب، برقی موٹر۔ یہ آلہ کس اصول پر کام کرتا ہے؟ فلیمنگ کے بائیں ہاتھ کے اصول پر۔ اس آلے کی تعریف لکھیے۔ برقی موٹر کی تعریف اس طرح ہے، برقی توانائی کو میکانیکی توانائی میں تبدیل کرنے والے آلے کو برقی موٹر کہتے ہیں۔ یہ آلہ کن گھریلو آلات میں استعمال ہوتا ہے؟ لکھیے۔ یہ آلے کا استعمال پنکھا، فریج، مکسر، دھلائی مشین جسے ہم واشنگ مشین کہتے ہیں، پمپ یعنی کہ برقی موٹر وغیرہ میں اس کا استعمال ہوتا ہے۔ اس کے بعد شکل دی گئی ہے، دیے گئے آلے کی شناخت کیجیے۔ دیا گیا آلہ ہوپ کا آلہ ہے، اس کا استعمال بتائیے۔ پانی کا خلاف معمول رویہ، اس تجربے کی جانچ کے لیے ہوپ کے آلے کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد جو شکل دی گئی ہے اس کے اوپر مبنی سوال ہے، کس دھات کا گولا موم کی تہ میں زیادہ دھسا ہوا ہے؟ اس کا جواب ہے لوہا۔ کس دھات کا گولا موم کی تہ میں سب سے کم دھسا ہوا ہے؟ جواب ہے سیسا۔ شکل سے اشیاء کی کون سی خصوصیت ظاہر ہوتی ہے؟ جواب، حرارت خصوصی کی استعداد۔ اس خاصیت کی تعریف لکھیے۔ حرارت خصوصی کی استعداد کی تعریف ہے، اکائی کمیت کی شے کا درجہ حرارت 1 درجہ سیلسیس بڑھانے کے لیے درکار حرارت کو اس شے کی حرارت خصوصی کی استعداد کہتے ہیں۔ اس کی ایسائی اکائی لکھیے۔ ایسائی نظام میں حرارت خصوصی کی استعداد کی اکائی جول فی کلو گرام ڈگری سیلسیس ہے۔